बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 13 अप्रैल 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। इरशाद बारी ताला है, नाप तोल इंसाफ के साथ पूरी पूरी करो, लोगों को इनकी चीज़ें कम ना दो और ज़मीन में फ़साद ना मचाओ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से जो ऐलान किया गया था, जिसमें बताया गया था कि मेडिकल स्टोर और डेंटिस्ट के डॉक्टर्स यानी दांतों के डॉक्टरों में सऊदीज़ेशन पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। इस बारे में ताज़ा तरीन कुछ अपडेट आई हैं। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने कहा कि हेल्थ स्पेशलाइजेशन के शोबों में 60% और मेडिकल आलात सेक्टर में 30%, जबकि ममलिकत भर में तिब्बी लवाजमात और सेल्स के शोबे में 40% सऊदीज़ेशन के फ़ैसलों पर अमल दरामद का आगाज़ किया गया है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की अहम तरीन इत्तला जो सऊदी सरकारी ज़राए से मालूम हुई हैं, इनके मुताबिक मुख्तलिफ शोबाजात में सऊदीज़ेशन के लिए ममलिकत के तमाम इदारों को मोहलत दी थी। मोहलत ख़त्म होने पर फ़ैसलों पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने बयान में कहा कि हेल्थ स्पेशलाइजेशन के कारकुनान की 60% तक सऊदीज़ेशन से 5,600 से ज़ायद गैर मुल्कियों की जगह सऊदियों को रोज़गार मिलेगा। सऊदी लड़के और लड़कियां ये तमाम पोजीशंस को होल्ड कर लेंगी। दूसरी जानिब प्राइवेट सेक्टर में सऊदीज़ेशन के फ़ैसले पर अमल दरामद के साथ एक अहम और फ़ैसले पर भी अमल दरामद शुरू कर दिया गया है, जिसके तहत दांतों के डॉक्टरों और फार्मेसी की कम से कम तनख्वाह 7,000 रियाल की गई है। किसी भी सऊदी डेंटिस्ट और फार्मासिस्ट को तनख्वाह 7,000 रियाल से कम नहीं दी जाएगी। हज़ारों गैर मुल्की अफराद जो मुख्तलिफ सदलिया मिनी मेडिकल स्टोर्स पर काम करते हैं, अब वो फारिग हो जाएंगे। सऊदी महकमा शहरी दिफा और महकमा मौसमियात ने अहम इतलात शेयर की हैं कि ममलिकत के मुख्तलिफ शहरों में आज बुध से बारिशों का बाकायदा आगाज़ होने जा रहा है। सऊदी अरब के अहम तरीन ज़राए से जो इतलात आई हैं कि मुतवक्का बारिश वाले मकामात पर सफ़र करने वाले ख़ुसूसी लेवल पर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। इसी बुनियाद पर शहरी दफ़ा ने बाकायदा अलर्ट जारी कर दिया है। सऊदी महकमा शहरी दफ़ा की जानिब से बयान में कहा गया कि रियाद, मक्कातुल मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, अल-बहा, असीर, जज़ान, नजरान, कसीम, हाइल और मशरकी रीजन में कहीं हल्की और कहीं गरज चमक के साथ तेज़ बारिश होगी। सफ़र के दौरान बहुत एहतियात बरती जाए। सऊदी महकमा शहरी दफ़ा और ट्रैफिक के इदारे ने कहा कि मौसमियात की जानिब से जो रिपोर्ट जारी हुई है, उसकी बुनियाद पर तेज़ हवाएं भी चलेंगी। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने तमाम तर इलाकों में एहतियाती तदाबीर और ख़ास तौर पर नदी नालों और नशेबी मकामात पर क़याम करने से गुरेज के लिए कहा है। सऊदी अरब में मौजूद बहुत सारे गैर मुल्की भाइयों ने सऊदी वज़ारत तजारत की जो छापामार कार्रवाइयाँ तजारती पर्दापोशी से मुतल्लिका हैं, उस बारे में कई सवालात किए कि आपकी जानिब से कोई ख़ास इतलात शेयर नहीं की जा रही हैं। दोस्तों, इसकी एक बहुत बड़ी वजह जो मैं ये वीडियोज़ बार बार शेयर नहीं कर रहा था, उसकी वजह ये थी कि रोज़ाना की बुनियाद पर कई ख़बरें आती हैं, जिससे आप लोग भी परेशान हो जाते हैं कि एक ही ख़बर को बार बार क्यों रिपीट किया जाता है। याद रखें, सऊदी वज़ारत तजारत ने पूरे हफ्ते के लिहाज से एक अहम इत्तला शेयर की है, बल्कि मार्च के महीने में क्या कार्रवाइयाँ की हैं, जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। सऊदी वज़ारत तजारत के मातहत तफ्तीशी टीमों ने पिछले माह यानी मार्च में तजारती पर्दापोशी के कानून की खिलाफ वर्जियों का पता लगाने और रिकॉर्ड की जांच पड़ताल के लिए 4,844 छापामार कार्रवाइयाँ पूरे सऊदी अरब में की हैं। सऊदी अरब के अहम तरीन सरकारी ज़राए से जो इतलात आई हैं कि वज़ारत तिजारत के इंस्पेक्टर्स
تجارتی پردہ کے خلاف مہم کے دوران مصنوعی ذہانت اور ڈیٹا کے تجزیے پر انحصار کر رہے ہیں۔ 20 سرکاری اداروں کے تعاون سے جو بہترین لیول پر اپنا ایک نیٹ ورک کے لحاظ سے کام کرتے ہیں، یہ تمام چھاپہ مار کارروائیاں انجام دی جا رہی ہیں۔ مشکوک اداروں پر کڑی نظر رکھی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے غذائی اشیاء، لانڈریز، باربر شاپس یعنی کہ ہلاک کی دکانیں، سپیئر پارٹس کی دکانیں، ورک شاپس، ایلومینیم بیٹریوں فروخت کرنے والی دکانیں، کپڑوں کی دکانیں اور تجارتی مراکز، فرنیچر کے شو رومز، ملبوسات اور آرائشی اشیاء کی دکانیں، اس کے علاوہ میک اپ، تحائف اور آسائشی اشیاء فروخت کرنے والے مراکز کی وسیع پیمانے پر سعودی عرب میں تلاشی لی جا رہی ہے۔ سعودی وزارت تجارت نے ایسے اداروں کے مالکان کو جن کے خلاف تجارتی پردہ پوشی کے ٹھوس ثبوت ملتے ہیں، متعلقہ اداروں کی تحویل میں دے دیے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، مملکت میں تجارتی پردہ پوشی کی سزا 5 سال قید، 50 لاکھ ریال جرمانہ اور متعلقہ جو بھی تجارتی پردہ پوشی میں کاروبار ہے اسے مکمل لیول پر ضبط کیا جاتا ہے۔ تجارتی پردہ پوشی سے مراد غیر قانونی غیر ملکی افراد کا وہ کاروبار ہے جو سعودیوں کے نام سے وہ کرتے ہیں اور سعودی اسے اپنے نام سے کاروبار کراتے ہیں، جس پر دونوں گرفتار ہو رہے ہیں۔ سعودی کچھ حصہ لے کر پروفٹ کا باقی تمام رقم غیر ملکیوں کے حوالے کرتا ہے، جس سے سعودی معیشت کو بہت زیادہ نقصان پہنچ رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کی بنا پر سعودی عرب کے اداروں نے صرف ایک مہینے میں 4844 چھاپہ مار کارروائیاں کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ایسے افراد کو کسی بھی لیول پر کوئی رعایت نہیں دی جائے گی۔ سعودی عرب میں گزشتہ دنوں جو ایک اہم واقعہ ہوا جس میں طالب علم اسکول میں لڑ پڑے، جس میں ایک طالب علم کی جان چلی گئی، اسے سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ تازہ ترین جو اطلاعات آئی ہیں، سوشل میڈیا پر یہ بات کی جا رہی ہے کہ طالب علم کے اہل خانہ نے واقعے میں ملوث جو اسٹوڈنٹس تھے انہیں معاف کر دیا ہے۔ تاہم اس موقف کی سرکاری ذرائع پر کوئی تصدیق نہیں ہو پائی۔ پبلک پروسیکیوشن نے بھی لا علمی کا اظہار کیا ہے۔ جنوبی جدہ کے امیر فواز محلے کے غرناطہ مڈل اسکول میں طلبہ کے درمیان معمولی نوک جھونک پر ہاتھا پائی ہوئی اور اسی دوران ایک لڑکا دیوار سے ٹکرایا اور زمین پر گر گیا۔ اسکول کے متعلقہ اہلکاروں نے اسے مکمل لیول پر بچانے کی کوشش کی مگر وہ دم توڑ گیا۔ جدہ محکمہ تعلیم نے واقعے کی ابتدائی رپورٹ ملنے پر ٹیچر کے خلاف کارروائی کی ہے۔ جھگڑے کے وقت ٹیچر کلاس روم میں موجود نہیں تھا۔ اسکول کے چوکیدار نے بھی کہا کہ طالب علم کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی گئی مگر اس کا آخری وقت آ چکا تھا۔ سوشل میڈیا پر اس پورے واقعے پر انتہائی افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب میں رمضان کے دوران عمرہ زائرین جدید ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے خانہ کعبہ کا طواف، مقام ابراہیم، صفا اور مروہ کی سعی کرتے ہوئے موبائل سے عمرے کی ادائیگی کی باقاعدہ ویڈیوز اور سیلفی بہت زیادہ بنا رہے ہیں۔ سعودی عرب کے سرکاری ذرائع سے جو اطلاعات آئی ہیں کہ مسجد الحرام آنے والے زائرین عمرے کی ادائیگی کے دوران ویڈیو بنانے کا رواج غیر معمولی لیول پر بڑھتا جا رہا ہے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں آنے والے عمرہ زائرین کی یہ پہلی خواہش ہوتی ہے کہ وہ عمرے کی اس اہم یادوں کو ویڈیو یا تصویروں کی فارم میں یادگار بنا لیں۔ مگر اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ ویڈیو اور تصاویر بناتے ہوئے جو عبادت کے اندر خشوع اور خضوع ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ خشوع و خضوع کے ساتھ عمرہ اور دیگر عبادات کو یقینی بنایا جائے۔ سیلفی وغیرہ آپ اس کے بعد بھی لے سکتے ہیں۔ اکثر لوگ کافی مشکلات میں بھی دوسروں کو دوچار کر دیتے ہیں، لہٰذا ان مقدس مقامات پر بہت احتیاط برتنی چاہیے۔